अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान में बयान किए गए अंबिया अलैहिमुस्सलाम के नाम सिर्फ नाम नहीं, एक पैगाम है, एक रोशनी है। लेकिन क्या आप वाकई इनके नामों के मानी जानते हैं? इस वीडियो में हम एक दिलचस्प क्विज के ज़रिए आपका इल्म आजमाएंगे। देखते हैं आप कितने सही जवाब दे पाते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मतलब है? पहला इंसान, मट्टी, इब्तिदा, रोशनी। दुरुस्त जवाब है मट्टी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? सब्र करने वाला, नेक इंसान, इल्म वाला, सबक देने वाला। दुरुस्त जवाब है सबक देने वाला। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? आहुजारी करने वाला, शुक्रगुजार, खुश होने वाला, कश्ती बनाने वाला। दुरुस्त जवाब है आहुजारी करने वाला। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? रास्ता दिखाने वाला, सब्र करने वाला, रुजू करने वाला, अल्लाह का बंदा। दुरुस्त जवाब है रुजू करने वाला। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? सच्चा, अल्लाह का दोस्त, पाकीज़ा, नेक। दुरुस्त जवाब है नेक। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? अल्लाह का महबूब, कौमों का बाप, नबियों के सरदार, कुर्बानी देने वाला। दुरुस्त जवाब है कौमों का बाप। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? पाक इंसान, सब्र करने वाला, छुपा हुआ, हिजरत करने वाला। दुरुस्त जवाब है छुपा हुआ। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? अल्लाह ने सुन लिया, कुर्बान होने वाला, अल्लाह बड़ा है, फर्मा बरदार। दुरुस्त जवाब है अल्लाह ने सुन लिया। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? खुशी, हंसी, अल्लाह की नेमत, मुस्कुराहट। दुरुस्त जवाब है मुस्कुराहट। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? अल्लाह का महबूब, पीछे आने वाला, साबिर, रहनुमा। दुरुस्त जवाब है पीछे आने वाला। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? अल्लाह की नेमत, खूबसूरत, अल्लाह इजाफ़ा करे, सच्चा इंसान। दुरुस्त जवाब है अल्लाह इजाफ़ा करे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? अल्लाह का पैगाम, कौम को जमा करने वाला, नबी, रहनुमा। दुरुस्त जवाब है कौम को जमा करने वाला। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के नाम का क्या मानी है? सब्र करने वाला, रुजू करने वाला, आजमाइश, इबादत गुजार। दुरुस्त जवाब है रुजू करने वाला।
حضرت ذوالکفل کے نام کا کیا معنی ہے؟ ذمہ داری اٹھانے والا، صابر، عبادت گزار، سچا۔ درست جواب ہے ذمہ داری اٹھانے والا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ اللہ کا دوست، نجات دہندہ، پانی سے نکالا گیا، نبی۔ درست جواب ہے پانی سے نکالا گیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ اللہ کا بندہ، پہاڑ جیسا مضبوط، صادق، مددگار۔ درست جواب ہے پہاڑ جیسا مضبوط۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ اللہ کا نبی، شکر گزار، عبادت گزار، محبوب۔ درست جواب ہے محبوب۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ طاقتور، بادشاہ، امن والا، حکمت والا۔ درست جواب ہے امن والا۔ حضرت الیاس علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ اللہ کا دوست، میرا خدا اللہ ہے، اللہ کی نعمت، اللہ کا بندہ۔ درست جواب ہے میرا خدا اللہ ہے۔ حضرت الیسع علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ شفا دینے والا، عبادت گزار، اللہ نجات دے، مددگار۔ درست جواب ہے اللہ نجات دے۔ حضرت یونس علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ مچھلی، رسول، صبر، کبوتر۔ درست جواب ہے کبوتر۔ حضرت زکریہ علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ دعا کرنے والا، عبادت گزار، اللہ نے یاد کیا، نبی۔ درست جواب ہے اللہ نے یاد کیا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ اللہ کا نبی، زندگی پانے والا، پاک، عبادت گزار۔ درست جواب ہے زندگی پانے والا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ اللہ کا بندہ، شفا دینے والا، نجات دینے والا، معجزہ۔ درست جواب ہے نجات دینے والا۔ حضرت عزیر علیہ السلام کے نام کا کیا معنی ہے؟ مددگار، عبادت گزار، صادق، صابر۔ درست جواب ہے مددگار۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا کیا معنی ہے؟ آخری نبی، بہت زیادہ تعریف کیا گیا، سچا، عبادت گزار۔ درست جواب ہے بہت زیادہ تعریف کیا گیا۔ ماشاءاللہ، آپ نے قرآن کریم کے ان عظیم نبیوں کے ناموں کے معنی جاننے کی کوشش کی۔ کمنٹ میں ضرور بتائیں آپ نے کتنے جواب درست دیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور مزید اسلامی کوئز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔